वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको खबर देंगे। शाम की अदालत ने मफरूर साबिक सदर बशारुल असद को सजाए मौत सुना दी है। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक शाम के मौजूल सदर बशारुल असद को उनकी गैर मौजूदगी में सजा सुनाई गई है। शाम की अदालत ने बशारुल असद दौर के सिक्योरिटी अहदेदार आतिफ नजीब को भी सजाए मौत सुनाई है। शामी अदालत का कहना है कि बशारुल असद को पेशगी मनसूबाबंदी और जानबूझकर कत्ल के इल्जामात में सजाए मौत सुनाई गई। अमरीकी और इजरायली हुक्काम के शाम से मुज़ाकरात कामयाब हो गए, जिसके बाद शाम में खुफिया मकाम पर मौजूद न्यूक्लियर मवाद जल्द हटाने जाने का इम्कान है। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया शाम और इसराइल के दरमियान इत्तफाक राय हो गया है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA शाम में खुफिया मकाम पर मौजूद न्यूक्लियर मवाद अपने कब्जे में लेगी। शाम के खुफिया मकाम साइट 99 पर मौजूद न्यूक्लियर मवाद इसराइल और अमरीका के लिए तशवीश का बाइस रहा है। बशारुल असद हुकूमत ने खुफिया न्यूक्लियर प्रोग्राम के तहत अल-किबारी रिएक्टर कायम किया था। बशारुल असद हुकूमत के खात्मे के बाद IAEA को शाम के न्यूक्लियर मकामात तक रसाई हासिल हुई। इसराइल ने 2007 में शाम के खुफिया अल-किबार जौहरी रिएक्टर पर बमबारी की थी। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट की रिपोर्ट के मुताबिक शाम में खुफिया न्यूक्लियर मवाद के मामले पर इसराइल, अमरीका और शाम के दरमियान कई माह तक खुफिया सिफारती राब्ते जारी रहे। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक इसराइल ने शाम से न्यूक्लियर मवाद न हटाए जाने की सूरत में साइट 99 पर दोबारा हमले की धमकी दी। इसराइल को साइट 99 पर मौजूद न्यूक्लियर मवाद के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ मुज़ाकरात के बाद आइंदा के लाहे अमल के बारे में कुछ बताने से इनकार कर दिया है। ओवल ऑफिस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर ने सिर्फ इतना कहा कि अमरीका ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई तेज़ कर सकता है। अमरीका ईरान से पहुँचाए गए नुकसानात का हर्जाना तलब करने जा रहा है। ट्रंप ने कहा कि इस वक्त आबनाए हुर्मुज़ का कंट्रोल सिर्फ अमरीकी बहरिया के पास है। हमारी नाकाबंदी नाकाबिल तस्खीर रही है, ये फौलादी दीवार की मानंद है और हम सिर्फ उन लोगों को दाखिल होने देते हैं जिन्हें हम इजाज़त देना चाहते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि सूरत हाल कुछ पेचीदा है क्योंकि ईरान कभी कभार आबी गुजरगाह में बारूदी सुरंगें बिछा देता है। ट्रंप का कहना था कि हम इन बारूदी सुरंगों का सुराग लगा लेते हैं। आप जानते हैं, हमने पूरी आबनाए हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से साफ कर दिया है। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई ने 6 टॉप मिलिट्री कमांडर्स तैनात कर दिए हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक ये तैनातियाँ जनरल स्टाफ, पासदाराना इनकलाब और बसेज में की गई हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक अहमद वहीदी को मेजर जनरल के ओहदे पर तरक्की देकर पासदाराना इनकलाब कोर का कमांडर इन चीफ मुकर्रर कर दिया गया, जबकि मुस्तफ़ा एजदी उनके नायब होंगे। रियल एडमिरल अली उज़माई ने IRGC नेवी कमांडर हुसैन ताइब को बसेज फोर्स का सरबराह मुकर्रर किया गया है। इसी तरह मेजर जनरल अली अब्दुल अहली को मुसल्लह अफवाज का सरबराह मुकर्रर कर दिया, जबकि ब्रिगेडियर जनरल क्यूमरस हैदरी को उनके होंगे। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई ने मोहम्मद बाकर जुल्कदर को अपना सियासी मुशीर, जबकि डॉक्टर मोहसिन रज़ाई को सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया है। इराक़ी हुकूमत ने ऐलान किया है कि अमरीकी फ़ौज 30 सितंबर तक इराक़ी कुर्दिस्तान से मुकम्मल इनखला करेगी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमरीकी फ़ौजी इनखला के लिए कुर्दिस्तान में इराक़ी और अमरीकी हुक्काम के दरमियान राबता हुआ, जिसके बाद इराक़ी हुकूमत ने ऐलान किया कि अमरीकी फ़ौज 30 सितंबर तक इराक़ी कुर्दिस्तान से मुकम्मल इनखला करेगी। इराक़ी हुकूमत के मुताबिक कुर्दिस्तान में अमरीकी फ़ौजी अड्डे इराक़ी सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले किए जाएंगे। इराक़ी हुकूमत का कहना है कि कुर्दिस्तान से अमरीकी फ़ौजी साजो सामान और अहलकारों की मुंतकली जारी है। याद रहे कि 2024 में इराक़ और अमरीका ने अमरीकी मिशन की मरहलावार मुंतकली पर इत्तेफाक किया था। दीगर खबरें शामिल करें। आपको बताएं कि कराची पोर्ट कासिम ट्रैफिक पुलिस ने कार्रवाई करते हुए चमड़ा चौरंगी से मुबैना तौर पर अगवा की जाने वाली 10 साला बच्ची आलिया को बाजियाब करा लिया। पुलिस के मुताबिक बच्ची को मुबैना तौर पर मजदा ड्राइवर ने 2000 रुपये देने का झांसा देकर गाड़ी में बिठाया। मजीद तफसीलात जान लेते हैं NTA न्यूज़ के नुमाइंदे समी अबड़ो से। जी समी, बताइएगा। जी बिल्कुल, जुल्फकाराबाद ट्रैफिक सेक्शन पुलिस की एक बेहतरीन कार्रवाई सामने आई है, जहां ट्रैफिक पुलिस एहलकार ने जो है वो मजदा में जो है वो अगवा होने वाली बच्ची 10 साल आलिया को बाजियाब करवाया है। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक जो है वो रोड पर मामूल के मुताबिक जो है वो ड्यूटी पर अपने फराइज सर अंजाम दे रहे थे कि एक मजदा जिसमें से बच्ची की आवाज आई, उसको रोका तो उसके डैशबोर्ड से जो है 10 साल मासूम बच्ची जो है उसको बाजियाब करवा लिया गया। बच्ची का जब बयान लिया गया तो उन्होंने बताया कि उसे चमड़ा चौरंगी से 2000 रुपए की लालच देकर मजदा ड्राइवर ने जो है वो जिसका नाम फरीद असलम बताया जा रहा है, उसने मुबैना तौर पर अगवा किया और उसे कहीं दूसरी जगह लेकर जा रहा था। हमारे साथ जो है ट्रैफिक ऑफिसर मौजूद है, उनसे बात करते हैं किस तरह कार्रवाई अमल में आई है और ये बेहतरीन कार्रवाई। NTA न्यूज़ की टीम आपको सलाम पेश करती है। पहले तो बताइए किस तरह अमल में आई कार्रवाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अभी थोड़ी देर पहले
میرے جوان چرنگی پہ موجود تھے، پورٹ قاسم چرنگی پہ ڈیوٹی کے سر انجام دے رہے تھے، تو ایک مزدہ جو کہ پورٹ قاسم چرنگی سے آ رہی تھی، پورٹ قاسم چرنگی کی طرف آ رہی تھی پورٹ قاسم سے، تو اچانک پولیس والوں کو دیکھ کے جو گاڑی میں ایک بچی تھی عالیہ، تقریباً عمر 10-11 سال کی تھی، انہوں نے آواز لگائی، شور کیا، تو میرے جوان اس کے پیچھے گئے اور گاڑی کو روکا ہے۔ جیسے گاڑی دیکھا تو بظاہر تو دور سے گاڑی خالی نظر آ رہی تھی، ڈرائیور ہی اس میں نظر آ رہا تھا، لیکن جیسے ہی جوانوں نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ سیٹ کے سامنے جو اسپیس تھا ڈیش بورڈ کے نیچے، اس میں بچی ڈرائیور نے چھپا کے اس کے اوپر کپڑا ڈالا ہوا تھا، جس پہ ڈاؤٹ کرتے ہوئے، شک کرتے ہوئے اس کو یہاں پہ لائے چوکی پہ، ZOT پہ، تو وہاں بچی سے جب پوچھا گیا تو بچی نے عالیہ ولد بہادر خان بتایا، اور عمر تقریباً 10 سے 11 سال ہے۔ اس نے بتایا کہ میں چمڑا چرنگی کی رہائش پذیر ہوں، وہاں پہ میں موجود تھی، تو ڈرائیور نے مجھے وہاں سے برگلا کے گاڑی میں بٹھایا اور بولنے لگا کہ میں آپ کو 2000 روپے دوں گا اور آپ کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا، پھر میں آپ کو بعد میں واپس چھوڑ دوں گا۔ تو بچی کافی ڈری سہمی ہوئی تھی، تو اسی دوران جب ہم سے پوچھ رہے تھے یہاں پہ، تو ڈرائیور جو تھا محمد فرید محمد اسلم، وہ اچانک یہاں سے بھاگ گیا، جو کہ پیچھے ہمارے یہاں پہ سامنے ایک آبادی ہے اس میں گھس گیا، میرے جوان وغیرہ اس کے پیچھے لگے، پھر وہاں سے جا کے اس کو پکڑ کے لے آئے اور ہم نے ماشاءاللہ پولیس کے حوالے کر دیا۔ جی، آپ نے ٹریفک پولیس سیکشن آفیسر کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ مغوی بچی اور مزدہ ڈرائیور جو ہے اس کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے، مزید پولیس سے کارروائی جو ہے وہ شروع کر دی ہے۔ جی، صدر مملکت آصف علی زرداری نے مختلف ہائی کورٹس میں ایڈیشنل ججز کی تقرری اور بعض ایڈیشنل ججز کی توثیق کی منظوری دے دی ہے۔ صدر مملکت نے لاہور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تقرری کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت نے سندھ ہائی کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ کے بعض ایڈیشنل ججز کی بطور مستقل ججز توثیق کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت نے سپریم کورٹ کے ججز کی تنخواہوں، الاؤنسز اور پینشنز کو وفاقی آئینی عدالت کے ججز کے مساوی کرنے کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت نے ہائی کورٹ ججز کے رخصت، پینشن اور مراد سے متعلق 1997 کے حکم میں ترامیم کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت نے ہارون اختر کو وزیر اعظم کا مشیر برائے صنعت و پیداوار مقرر کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ اقلیتوں کے قومی دن پر صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے الگ الگ پیغامات میں مبارکباد پیش کی ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں کہا کہ اقلیتوں کے قومی دن پر میں تمام پاکستانیوں، بالخصوص ہمارے قومی مذہبی اقلیتی برادریوں سے تعلق رکھنے والے پاکستانیوں کو دلی مبارکباد کا پیغام دیتا ہوں۔ آج سے 79 برس قبل اسی روز بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے اپنا ویژن واضح کیا تھا۔ قائد اعظم کے الفاظ آج بھی ہماری ریاست کے روح اور احساس کے حوالے سے ہماری رہنمائی کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان ہر سال ملک میں اقلیتوں کی موجودگی، قومی دھارے میں ان کی شمولیت اور ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کی قومی سطح پر اقلیتوں کا دن پرعزم انداز میں مناتا ہے۔ پاکستان میں موجود اقلیتیں ہماری قومی احساس کا جزو خاص ہیں اور ہماری متنوع معاشرتی تہذیب کے حقیقی حسن کے آئینہ دار ہیں۔ 11 اگست 1947 کو دستور ساز اسمبلی کے پہلے تاریخی اجلاس میں قائد اعظم محمد علی جناح نے دوران خطاب پاکستان میں اقلیتوں کے حقوق کی ناقابل تردید حیثیت واضح کی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے NK نیوز۔